इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐ शाम गरीबा तेरे शोलों में सकीना। कोई किसी नूं आखण दी जरूरत नहीं बई हाय किवें कर सो। कुस गए भेरा वेदियां रहियां भैणा। ऐ शाम गरीबा हाय करे आया ज़दा तेरे शोलों में सकीना। सज्जाद के बचने की दुआ मांग रही। आज मुसलसल तन 10 दिन हो गए अली दी धियां रो रहे हो। ये अज दी रात बड़ी औखी आई ज़ैनब ते। मेरे इमाम ते सवाल होया तो इमाम आखिया शाम गरीबां दी रात मेरी दादियां दी औखी तरीन रात। सवाल होया क्यों मौला? सज्जाद दादिया ने वो पहली रात आई जेड़ी बगैर अब्बास ने अली दी धियां जंगल च गुजारी। और रोवण वास्ते तो इको सतर काफी है। मेरिया मामा भेड़ा दे वैन बुलंद हो गए। यकीनन पर्दे चली दी मुकान चलना। 9 दिहाड़े अज़ादारों अली दियां पुत्रां पारे दिते। अली दियां धियां जागदियां रहियां। 9 दिहाड़े अली दे पुत्र पारा देंदे रहे ते अली दियां धियां जागदियां रहियां। इस तो वड्डी गुरबत मैं तेन के दसावां। जदन अली दियां धियां दे पारे दी वारी आई अली दे सारे पुत्र दरिया दी मन और बंदे समझदे कि 10 मुहर्रम बिस्मिल्लाह जी कदी ना रोवो। इन्हां दी आज़ादारी खत्म हो गई। शबीर कुस गया, उजड़ गया बतूल दा वसदा वेड़ा। जी आख भाई अली अब्बास पे आदे जदन गाजी पारा दिता ते अली दी धी जागदी रही ते जदों अली दी धी पारा दिता अब्बास बाजू कटा के मन दरिया ते सम पे 10 मुहर्रम अली दियां पुत्रां दा मुहर्रम खत्म होया और शामे गरीबां दी रात अली दियां धियां दा मुहर्रम अज़ादारों शुरू हो गया। रो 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 के आज मुसलसल तन 10 दिन हो गए। एक वैन दा मैं आगाज करूँगा और उस वैन दे बाद मैं 2 वैन करसा। यकीनन पुरस अगे ही बड़ा दे लिया जे। अख जाने ते अली दी रुली हुई धी जाने। चुप करके झण पे आए तसियां भेणी दा भेरा रुल गया नदियां अली दियां। करो बुलंद हाय करो और जेड़े आलिया दे बुरके नू रोवण आयो आ मेरा बाहरवा मौला। ए शामे गरीबां दी रात मैं दुआ पिया मंगदा इन्हां नू उतने थोड़ी मौत ना आवे जितने थोड़ी ओ जा ना वेखन। जिथे बहन आदी आई ना मारो मेरा बागी नहीं। मरहबा ज़दारो मरहबा करो हाय बुलंद। मेरे अल्लाह आज दी रात दा सदका मैं झोली चाह के दुआ पिया करदा। एक बारी ना अज़ादारा नू करबला विखा कल्ला न विखा नाल धी होवे अखा नाल हो जावे खिल जिथे प्यो दे कातल नू आदी आई ना मारी दे छुड़ावे नाले करन दे हाय करन दे हाय करन दे अज़ादार करो करो। कोई इम्तिहान नहीं है, इम्तिहान नहीं है मुसाहिब बेगम शाह जी। इम्तिहान तो मैं लैन ही नहीं लगा, गल तो मैं हुण कर लगा। सारे मातमी हाय बुलंद करे आए चुप करके झण पे आए तसियां हुण हाय करी
9 लाख दी भीड़ दे विच कली रह गई है आलिया। मरहबा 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 है करन वाले हो। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हजरत अब्बास और हुसैन दे लहन तो बाद अली दियां धियां दे खेमियां नूं अग लगी। एक वैन करना चाहना है, बुलंद करया है, सवाल करो होया क्या है। कीती जालिम आन मुनादी कैदन गाजी दी मुर्शद गादी। हाय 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 हाय। हस हस के आदा थी अली दी गाजी नू बुला। ठहर ठहर हाय करन दे अदादारन। ए हसरते आज बड़ियां रुनियां नी करबला अली दियां धियां। अज़ादारा कोशिश करी तेरी हाय बुलंद होवे। कीती जालिम आन मनादी कैदन गाजी दी मुर्शद गादी। हस हस के आदा थी अली दी गाजी नू बुला। एक बंद पढ़ा जी जेड़े मातमी जवान पुरसा दे रहे हो। आदपिया सहरा दी वहशत हायो ना की विच वो होया क्यामत खेज ऐलान। ओ पुत्र रसूल दा ज़िबा करके साडा नहीं मिटया यार। शिया हाय न करे तो मैं दुख लगसी। जालिमा दे न जा लुटनी है चादर। ओ असा ज़ैनब दी यूं को करना है सारे उरियान। आयो तू पुछना है ओ के नहीं गाजी तेरे पर्दे गान गए। सीने ते हाथ मारा खाए हुसैन। कीती जालिम आन मनादी कैदन गाजी दी मुर्शद गादी। हस हस के आदा थी अली दी गाजी नू बुला। दिलाश आई आदा पिया एक तनजिया शिमर ने ओ गल कीती ती अब्बास दी लाश ते आके ताना मार के आदा उठी देख गाजी मैं घेने आया तेरी बहन दी चादर। और सीने ते हाथ मारा खाए हुसैन। सदका सदका जालिमा दे उठी देख गाजी मैं घेने आया तेरी बहन दी चादर। एक इशारा करूंगा जालिमा दे जेड़ा तैकू वतन तू घेने आया जरनैल अब्बास बना के। और तेरे हूं सरदार नू चाई खड़ा हाँ उंदियां जुल्फा। आदे गाजी एक बारी वेख और मेरे एक हाथ विच ज़ैनब दी चादर। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हौसला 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 हौसला। तेरे हूं सरदार नू चाई खड़ा हाँ उंदियां जुल्फा विच हाथ। खैर भाई मजलिस हो रही है तुसी अज़ादारी कर रहे हो। मैं पढ़दा सा ते तू रोंदा से। डावी मुहर्रम दी रात डीगर घली होई आई। आलिया बड़ा औखा सज्जाद नू खेमे चुचाया। हमीद बिन मुसलिमा दे मैं वेदा पिया एक औरत है जड़ी बल्दियां खेमिया च दाखल होई है। ए वैन अज़ादार बर्दाश्त नहीं कर सकते। सज्जाद नू कण ते चा के सज्जाद नू ज़ैगम शाह जी रेत ते समाए। बीबी आदि सज्जाद अखा खोल के आदे जी अम्मा। बीबी आदि सज्जाद मां लुटी गई। अम्मा के बने बीबी आदि मैं हर पासे गई मैन सकीना नहीं लभदी। सज्जादा दिन अम्मा खैमे सड़ गए। खैमे सड़ गए बाल यतीम हो गए। सकीना क्यों नहीं लभदी। बीबी आदि मैं तो फिजा हर पासे गई
سجادہ دے نما ایک باری دوئے ہاتھ سر تے رکھ کے سڑ مار بزرگا دے نالیا پہلا سڑ ماریا سکینہ بولو مار رول گیا دوجا سڑ مارے سکینہ نہیں بولی سکینہ تا نہیں بولی شبیر دی لاش اٹھیے سیدہ دے نا اچھا بول او پیانو لکھ سن دے دھی کول میرے آ گئی ہے اور میرے زخم گنے دے خون پجھیں دے میرے سینے تے سامنے یا زہرا سن سو سیدہ دے ہائی ڈریوئی شمار دیا چھڑکا دی او ایک لحظہ او سام گئی ہے وہ ایک لحظہ کر آرام گھنے تو شام سنی دی سیدہ دے تو علی دی دھیے وڈی پرددارے اچھا نہ بول شام دے بدماش صدقہ صدقہ امتحان ختم میں شام غریبہ دا ایک جملہ آکھاں ڈھال گئی رات خیمے سڑ گئے بھرا دے یتیم ایک ٹبے نال بہائیس ہر یتیم نو آدھیے روے کوئی نہ ہون میں زینب نہیں میں عباس ہاں ایک پاس سے فضا میری سین سڑی ہوئی چوب چاہیے مدد کر سو جی چکر پہ والدیے الحافظ والحفیظ دیاں صداواں میری سین دورو ڈٹھے ہے گھوڑا سوار بی بی یادی اممہ فضا مینو انج لگ دے وقت کوئی لٹن اڑا پیان ہے اممہ انہا کلی دی دی بی یادیے سوائے قرآن دے اور کچھ نہیں رہ گیا فضا دیا لیا میں وینیا اس پاسی علی دی دی ٹبے دی اوٹنال بھرا دے یتیم سڑی ہوئی چوب چاہ کے الحافظ والحفیظ دیاں صداواں پہ دین دیئے فضا دوڑ کے گئی ہے دورو ہاتھ بدھا کے آدھیے گھوڑا سوار رک جا گھوڑا سوار نہیں رکیا آدھیے گھوڑا سوار اگے ناویں اگے غازی دی بھیڑے گھوڑا سوار نہیں رکیا بی بی آدھی اممہ فضا پچھے ہوا جنہوں میں روک دیا آلی اگے بد کے آدھیے او گھوڑا سوار رک جا تین پتہ نہیں میں علی دی دھیا علی دا نام آئے کوچ جمتہ مار کے آدھے نے ایک باری گل لا میں تیرا بابا لیا کرم ایک وین ماتمی سر تے ہاتھ رکھیا ہے پیو دا نام آیا ہے پردے داراں دو دوڑیے آدھیے کسے کول کوئی سڑی ہوئی چادر ہوئے مینوں بابا ملن آیا ہن میں تواڈے تے سوال کردا جدا پیو دھی نو ملے دھی سر جھکے دیے آلیا سر جھکایا ہے سیغم شاہ جی علی دھی دے سر تے ہاتھ رکھیا ہے او شاہ چن چراغ لیا جدا لیا ہاتھ چایا ہے کلا نہیں زینب دا خون نالا سیدہ دے کے بڑی آئی آدھیے بابا کیا ڈساوا عباس دا قاتل او ساکو خیمے آوچ وہ او بہونے سے ماں کرو کرو ہائے بلند کرو سارت ماتم دا ہاتھ رکھو علی ہاتھ جائے زینب دے سار دا خونا آدھیے بابا کیا ڈساوا عباس دا قاتل آئیو خیمے آوچ وہ ساکو نیزے مار دارے اور تیرا کن گیا سامنے پر دیا داو میں تھو وال وال پوچھے ماتمی سارتے ہاتھ رکھیا ہے آدھیے وے بابا کیا ڈساوا اکبر دا قاتل اوئی اندی ماں دے سامنے او بہو چرتائی ہسے آلیا دیئے جڈا لٹن لگا بس کر دئیے یا ایک وین ہور کریے چاہو ہلکے دے ماتمی ہاتھ دیو اجازت تو آڈا بھی امتحان نہیں لے رہا علی گھوڑے تو لت ہے ہر پردہ دار آئے علی آدن زینب ساری آئین سکینہ کیوں نہیں آئی آدھیے وے بابا اور روندی پہیے سیدہ دے سکینہ من گلہ آدھیے وے دادا آج پتہ لگا
आदर मैंने एक बारी गल लाला अली आदे मैं डिठा सकीना दे रुखसार जख्मी आए अली आदर मैं पूछया ते आदि बाबा हाथ ना लावे अली अकबर दी ओ जागीर दे विच वो ओ मैनू सिमर तमा ओ मैं प्यो दी लाश मातम हुसैन लोग चंद मिनट इंतज़ार करें वो यहाँ ही रूट के अंदर कहीं रुके हुए हैं 5-7 मिनट तक आ जाते हैं